ਮੁਹੱਬਤ ਨੇ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਭਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਕੀਤਾ। ਮੁਹੱਬਤ ਨੂੰ ਤੇ ਔਰਤ ਜਾਤ ਨਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਵੈਰ ਹੈ ਕਿ ਨੀਤ ਦੀ ਅੱਖ ਵੇ ਮੁਕੀ ਦਾ ਪਾਲੇ ਆਈ ਤੱਕ ਵੇ। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, 8 फरवरी 2008 को पाको हिंद की लेजेंड अदाकारा और एक सीनियर अदाकारा सुरनलता साहिबा को मद्दाहों से बिछड़े 18 बरस बीत गए थे। सुरनलता साहिबा जो 9 दिसंबर 1926 को पैदा हुई, इनका ताल्लुक एक ऑर्थोडॉक्स फैमिली से था। इनके वालिद बड़ी सख्ती किया करते थे। इनके जो भाइयों के दोस्त आया करते थे तो इनके जो वालिद थे वो नहीं चाहते थे कि सुरन साहिबा उनके आगे चाय रखने जाए। वो कहते थे कि पल्लू अपना ओढ़ के रखो, यानी कि दुपट्टा वगैरह रखो, और सुर्खी पाउडर इन चीज़ों को वो बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे। उसके बरक्स इनके जो भाई थे वो बड़े ब्रॉड माइंडेड थे। ये टोटल 5 बहन भाई थे और इनकी जो वालदा थी सुरन साहिबा की, वो जब सुरनलता साहिबा 1 साल की थी तभी उनका इंतकाल हो गया। और इनके जो सबसे बड़े भाई थे वो तकरीबन 14-15 साल के थे। तो उन्होंने ही सुरनलता साहिबा को लुक आफ्टर किया, इनको पाल पोस के बड़ा किया। क्योंकि इनके वालिद ने तो दूसरी शादी कर ली थी, तो आप बेहतर तरीके से समझते हैं कि बहुत कम ऐसा रेयर होता है कि दूसरी माएँ बच्चों को उसी तरीके से प्यार दें। तो इनके जो बड़े भाई थे वो कहा करते थे कि इतना जो कंजर्वेटिव माहौल है वो नहीं होना चाहिए, बल्कि बच्चियों को भी जो है राइट्स होने चाहिए कि वो अपनी मर्जी से अपनी ज़िंदगी को गुजार सकें। सुरनलता साहिबा एक पढ़ी लिखी खातून थी। जब इन्हें इंडस्ट्री में आने का मौका मिला, इनको चांस मिला, तो इन्होंने उस चांस को अवेल किया। इनकी जो पहली फिल्म थी वो आवाज़ थी। ये फिल्म 1942 में रिलीज़ हुई थी। उस फिल्म के बाद इन्होंने फिल्म तस्वीर में बेहतरीन काम किया। उसके अलावा प्रतिज्ञा, रौनक, घर की शोभा, चांद तारा, प्रतिमा, 1945 की जो फिल्म थी प्रतिमा, इसमें दिलीप कुमार साहब भी थे। ये उस दौर की फिल्म्स मैं आपको बता रहा हूँ जब पाकिस्तान और इंडिया एक ही हुआ करते थे। उस वक्त ना पाकिस्तान आज़ाद हुआ था ना इंडिया आज़ाद हुआ था। तो इन फिल्म्स को आप प्री पार्टीशंस फिल्म भी कह सकते हैं, या जो इंडिया में बनी उनको आप एटीएन फिल्म्स भी कह सकते हैं। तो वहाँ पे इन्होंने इन सब फिल्म्स में काम किया। फिर एक फिल्म थी रतन, उस फिल्म में इन्होंने बहुत ही बेहतरीन काम किया और उसके जो गाने थे वो पब्लिक ने उस वक्त बहुत ज़्यादा पसंद किए। कोई भी जो सिनेमा ओनर था उस वक्त उस फिल्म को 1 हफ्ते के लिए भी लगाने को तैयार नहीं था। सारी जो टीम, क्योंकि वो जितनी भी फिल्म थी उसमें सब नई कास्ट थी, तो कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहता था कि ऐसा ना हो कि ये फिल्म जो है डब्बा बंद हो जाए। और जाहिर है जब फिल्म नहीं चलती तो जो सिनेमा जिसके ऊपर चलती है उसके ऊपर भी बहुत वो चीज़ इफेक्ट करती है। फिर ऐसा हुआ कि उन्होंने जो है सुरनलता साहिबा ने भी रिक्वेस्ट की और जो डायरेक्टर थे उन्होंने भी बड़ी रिक्वेस्ट की। तो फिर वो 1 वीक इस फिल्म को लगाने के लिए रजामंद हुए और 1 हफ्ते के लिए उस फिल्म को लगा दिया गया। पहले हफ्ते वो फिल्म नॉर्मल गई, दूसरे हफ्ते उस फिल्म ने हलचल मचा दी और तीसरे हफ्ते उस फिल्म की टिकट ही नहीं मिली। और फिर वो 1 साल तक चलती रही और यूं सुरनलता साहिबा का बहुत नाम हो गया। नज़ीर साहब के साथ इनकी जोड़ी को लोगों ने बहुत पसंद किया और आगे जाके इन दोनों ने शादी भी कर ली। नज़ीर साहब और सुरनलता साहिबा की जो जोड़ी थी, इनका जो एज डिफरेंस था वो बहुत ज़्यादा था। नज़ीर साहब की सुरनलता साहिबा से दूसरी शादी थी और वो इनसे बहुत ज़्यादा सीनियर थे। पर इनकी मोहब्बत जो सुरनलता साहिबा से थी उसको देखते हुए जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो सुरन साहिबा इंडिया छोड़ के पाकिस्तान आ गई और फिर यहाँ पे इन्होंने जो है अपना काम स्टार्ट किया। फेरे पाकिस्तान की पहली हिट फिल्म मानी जाती है, जो कि पंजाबी पहली हिट फिल्म थी। उस पहली फिल्म ने सिल्वर जुबली मनाई थी और इस फिल्म की हीरोइन सुरनलता साहिबा थी। नज़ीर साहब इनके मद्दे मुकाबिल हीरो थे। इस फिल्म का गाना चन्ना सच्ची मुची, जो कि मुनव्वर सुल्ताना साहिबा की आवाज़ में गाया हुआ, आज भी जुबान ज़द-ए-आम है। लोग आज भी इस गाने को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। सुरनलता साहिबा ने बहुत सारी फिल्म्स तो नहीं की, पर उन्होंने जितनी भी फिल्म्स की उनसे उनका नाम बना, उनका मुकाम बना। उनके काम और कैरेक्टर्स की वजह से उनको क्वीन ऑफ ट्रेजेडी का भी खिताब दिया गया। दरअसल डायरेक्टर्स ये मान चुके थे कि वो सिर्फ ट्रेजेडी रोल्स के लिए ही बनी हैं, क्योंकि वो इतनी खूबसूरती से ऐसे कैरेक्टर्स किया करती थी कि डायरेक्टर्स को ऐसा लगता था कि ये इन्हीं कैरेक्टर्स में फिट आएंगी। सुरनलता साहिबा चाहती थी कि वो दूसरे मुनफरिद किरदार भी अदा करें और वो साबित करे खुद को कि वो बेहतरीन अदाकारा हैं
پر زیادہ تر جو انہوں نے کیریکٹرز کیے وہ اسی طرح کے کیے. ان کی قابل ذکر فلموں میں لارے، نوکر، ہیر ایک بہت خوبصورت فلم تھی جس میں عنایت حسین بھٹی صاحب ان کے مد مقابل ہیرو تھے. اسا جان کے میٹ لئی اکھوے، جھوٹھی مٹھی دا پالے ایک اکھوے. یہ گانا اتنا سپر ہٹ ہے کہ آج کل کے دور میں بھی اس گانے کو لوگ بہت پسند کرتے ہیں. سورن لتا صاحبہ نے اور بھی چند فلمز میں کام کیا. نور اسلام ان کی قابل ذکر فلموں میں ایک فلم ہے. دنیا نہ مانے گی ان کی آخری فلم ثابت ہوئی اور اس فلم کے بعد انہوں نے انڈسٹری کو ہمیشہ کے لیے خیر بات کہہ دیا. یہ مختلف پروگرامز میں بھی نظر آئی. منزہ ہاشمی صاحبہ کے ایک پروگرام میں لیٹ 90s میں یہ نظر آئی تھی اور اس کے بعد یہ کبھی بھی منظر عام پر نہیں آئی. نذیر صاحب سے ان کے 3 بیٹیاں ہوئیں، ایک بیٹا ہوا. انہوں نے انٹرویو کے دوران بتایا کہ ان کی ایک جوان بیٹی تھی، ان کا انتقال ہو گیا اور ماشاءاللہ سے ان کے جو داماد تھے بڑے پڑھے لکھے اور بہت اچھے عہدوں پہ فائز تھے. وہ اس انٹرویو کو بھی اب کافی زیادہ ٹائم ہو چکا ہے اور اپنے نواسوں کی بھی انہوں نے بڑی تعریف کی تھی. انہوں نے بتایا کہ ڈسپلن کا یہ بہت زیادہ خیال رکھتی تھی. جب تک یہ زندہ رہی انڈسٹری میں بھی تھی تو یہ ایک سخت قسم کی ہیروئن تھی اور کسی سے بھی لمبی چوڑی بات نہیں کرتی تھی، بس اپنے کام سے کام رکھتی تھی. انہوں نے انڈسٹری میں اپنی فیملی کے کسی ممبر کو اس لیے نہیں لایا کیونکہ وہ سمجھتی تھی کہ اس میں پاپولیرٹی تو ہے پر اس میں کوئی فیوچر نظر نہیں آتا. لہٰذا پھر وہ اپنے بچوں کی اسٹڈی کے اوپر انہوں نے فوکس کیا. جس طریقے سے فوجیوں کا ماحول ہوتا ہے اس طریقے سے ان کے گھر کا ماحول تھا کہ اگر 9 بجے ناشتہ کرنا ہے تو سب نے ٹیبل پہ ہونا ہے، رات کا کھانا 7 بجے کھانا ہے تو سب نے اکٹھے کھانا ہے. ایسا نہیں کہ کسی نے 8 بجے کھانا ہے یا کسی نے 9 بجے کھانا ہے. میں نے سوچا کہ ہماری جو لیجنڈ آرٹسٹ ہیں ان کو ایک خراج تحسین پیش کیا جائے، تو خصوصی طور پہ آج میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. میں ان کی آخری آرام گاہ پر بھی گیا تھا، وہاں پر بھی میں نے ایک پروگرام کیا تھا اور اس پروگرام میں میرے ساتھ ابراہیم صاحب موجود تھے. ابراہیم صاحب جو کہ پاکستانی لور ہیں، جو فنکار ہیں ان کے. میں نے ان سے جو ہے بہت ساری قبروں کے حوالے سے پوچھا. انہوں نے اپنی پوری زندگی ایک سائیکل پہ گھوم کے جو پاکستان کے فنکاروں کی قبریں ہیں ان کو تلاش کیا ہے، جو پہلوانوں کی قبریں ہیں ان کو تلاش کیا ہے. مجھے سورن لتا صاحبہ کی قبر تک بھی وہی لے کے گئے تھے. انہوں نے مجھے ایڈریس بتا دیا تھا. لاہور ہی کے قبرستان میں سورن لتا صاحبہ سود خاک ہیں. تو میں ان کو بھی بہت اپریشیٹ کروں گا ابراہیم صاحب کو کہ وہ اتنی ایفرٹ کر رہے ہیں اپنے کام کے ساتھ ساتھ، وہ اس کام کو بھی دیکھ رہے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے اور یہ وہی کام کر سکتا ہے جس کو بہت زیادہ شوق ہو. اور مجھے یقین کیجئے کہ دل سے خود بہت زیادہ جستجو ہوتی ہے، خواہش ہوتی ہے میری کہ میں جو ہے قبروں پہ جاؤں اور وہاں پہ جا کے ہمارے جو لیجنڈ آرٹسٹ ہیں جن کو ہم نے اسکرین پہ دیکھا ان کی آخری آرام گاہ پر میں ضرور دعا کرنے جاؤں. آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ سورن لتا صاحبہ یعنی سیدہ بانو صاحبہ کے لیے 1 دفعہ سورہ فاتحہ اور 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے ان کی روح کو بخش دے. اللہ پاک مرحومہ کو جوار رحمت میں جگہ دے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ.